अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं फारूक हूं और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, अब तक की सबसे बड़ी खबर, अदालत ने एक्शन ले लिया जिसका काफी देर से इंतजार किया जा रहा था और वजीर आजम को फारिग कर दिया गया है, नाअहल कर दिया गया है तौहीन अदालत केस के अंदर। कल 10 अप्रैल थी, आज 11 अप्रैल है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो फैसला आया था 4 अप्रैल को, कहा गया था कि आपने हर सूरत 10 अप्रैल तक फंड्स जारी करने हैं इलेक्शन कमीशन को पंजाब के अंदर इंतखाबात के लिए। उस सारे मामले में अगर हुकूमत फंड्स जारी नहीं करती तो इलेक्शन कमीशन रिपोर्ट मुरतब करेगा और आकर हमें जमा करवा देगा। इलेक्शन कमीशन खुद से कोई एक्शन नहीं लेगा। सेक्रेटरी खजाना ने क्या किया, वो अमेरिका चले गए, रवाना हो गए और छुट्टियां लेकर, और कहा गया कि जनाब IMF की एक अहम तरीन मीटिंग है और वहां शिरकत करनी है, 16 अप्रैल को वापस आएंगे। लिहाजा जो वजारत खजाना थी उसने किसी किस्म का ताउन नहीं किया, पैसे नहीं जारी किया, हालांकि उन्होंने जाकर सारा मामला पार्लियामेंट पर डाल दिया कि पार्लियामेंट मंजूरी देगी तो हम पैसे जारी करेंगे, फंड्स जारी करेंगे। इस सारे मामले में इलेक्शन कमीशन ने वही किया जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, रिपोर्ट मुरतब की और जाकर जनाब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी कि जनाब हमारा कोई किसी किस्म का ताउन नहीं किया गया। इस मामले में आजाद कश्मीर के PM प्राइम मिनिस्टर को तौहीन अदालत केस के अंदर फारिग कर दिया गया। उन्होंने कुछ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे। उनकी जो आजाद कश्मीर की हाई कोर्ट है, जज साहिबान के खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, तो उन्हें हाई कोर्ट की जानिब से तलब किया गया था। वो हाई कोर्ट में हाजिर हुए और गैर मशरूत माफी तलब की, लेकिन उन्हें माफ नहीं किया गया। मामला दूसरी जानिब कुछ और भी है, उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, जो आजाद कश्मीर के वजीर आजम है डॉक्टर सरदार तमीन इलियास। तो इस सारे मामले में अगर पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तो क्या क्या अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए गए मौजूदा वज़रा की जानिब से, वजीर आजम की जानिब से, 3 नुकनी बेंच के खिलाफ, उनके फैसले के खिलाफ, और खासतौर पर जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं उनके खिलाफ किस किस किस्म की ट्वीट्स की गई, अल्फाज इस्तेमाल किए गए, किस किस्म के तज़हीक आमेज जो रवैया था वो अपनाया गया। तो उनको तो कोई अभी तलब नहीं किया गया, ना वज़ीर आज़म को, ना वज़रा को, ना उन्हें नाअहल किया गया है। और इस सारे मामले में मैं आपको बता दूं कि राना सनाउल्लाह ने अहम तरीन बयान दिया और कहते हैं कि 8 अक्टूबर को भी इंतखाबात ना हो ये मुमकिन है अगर इमरान खान ने ऐसा रवैया जारी रखा। इमरान खान का रवैया क्या है कि वो बार बार इंतखाबात की बात करते हैं और पिछले कई दिनों से जब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया वो चुप है, कोई खास खिताब भी नहीं कर रहे और खामोश हैं। और इसके बावजूद पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला कहते हैं कि अगर इमरान खान का यही रवैया रहा तो 8 अक्टूबर को भी इंतखाबात नहीं होंगे। और ये बात पहले कह चुके इमरान खान और दीगर लोग कि इंतखाबात अक्टूबर में भी नहीं होने। क्या गारंटी है कि जनाब अक्टूबर में पैसे आ जाएंगे या फिर जो सिक्योरिटी बेहतर हो जाएगी। इस सारे मामले में आपको बता दूं कि जो काजी फायज ईसा कल पार्लियामेंट के अंदर गए तो उनके खिलाफ एक अहम तरीन एक रिट दायर हो गई है, मुकदमा हो गया है और दरख्वास्त की गई है कि जनाब वो उन्हें नहीं जाना चाहिए था कल पार्लियामेंट के अंदर। और गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट बार ने जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर शिकायत दर्ज कर दी है कि आप बरतरफ हो जाएं या उन्हें ओहदे से हटा दिया जाए या वो मुस्ताफी हो जाएं। उन्हें इस तनाव के माहौल के अंदर पार्लियामेंट में नहीं जाना चाहिए था और उन लोगों के दरमियान नहीं बैठना चाहिए था जो उनकी मौजूदगी के अंदर सुप्रीम कोर्ट पर उंगलियां उठा रहे थे, चीफ जस्टिस पर उंगलियां उठा रहे थे, उनके इदारे को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे थे। इस सारे मामले में मजीद आपको बताऊं कि जनाब कल जो मरियम नवाज और मंसूर अली खान का एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ, लीक हुआ, उस पर मंसूर अली खान ने कुछ क्लैरिफिकेशन दी हैं कि वो कैसे लीक कैसे हुआ, कौन कर सकता था लीक, या फिर उन्होंने जो इंटरव्यू था उसमें मरियम नवाज का वो क्लिप क्यों नहीं ऐड किया। और फिर एतजाज अहसन और जो सीनियर वकला हैं अली जफर और इमरान रियाज खान ने भी अपने जो मामलात को सामने लाया कि किस तरह ऑप्टिक्स चेंज हो गए, किस तरह जो जस्टिस काजी फायज ईसा जब अदालत के अंदर गए तो आवाम नहीं समझती, आवाम तो वो देखती है जो नजर आ रहा है, वो आपकी इंटेंशन को नहीं जानती। और आपको इन हालात के अंदर, इस माहौल के अंदर आपको थोड़ा केयरफुल रहना चाहिए था। तमाम सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान को बुलाया गया था इस गोल्डन जुबली पर, जब वो नहीं गए तो आप भी ना जाते क्योंकि हालात खराब थे। अगर कोई दूसरे जज साहिबान भी जाते, जैसे मंदुखेल भी थे, वो चले जाते या अफरीदी चले जाते, मंसूर अली खान जस्टिस मंसूर अली खान चले जाते, तो उस दौरान भी चीजें ऐसी होनी थी। लोगों ने कहा था कि देखें जी वो जिन्होंने इख्तिलाफी नोट दिया वही जाकर पार्लियामेंट में बैठ के उन्होंने जब थोड़ा सा अपने आप को महफूज किया, केयर की, तो आप भी ना करते। इस सारे मामले में कुछ चीजें उन्होंने भी सामने लाई और एतजाज अहसन ने कहा कि इतनी पॉलिटिकल पोलराइजेशन थी तो एहतियात बरतनी चाहिए थी इस सारे मामले में। और मैं आपको बता दूं कि जनाब जो हमारे पाकिस्तान के मौजूदा इस वक्त वज़ीर दाखिला हैं उन्होंने अल्फाज क्या इस्तेमाल किए, उन्होंने क्या कहा। और इस सारे मामले में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन कमीशन को फंड देने के बजाय मामला पार्लियामेंट भेजने पर वज़ीर दाखिला ने कहा कि हुकूमत पार्लियामेंट से लिए बगैर बढ़ नहीं सकती। सारा मामला इन लोगों ने पार्लियामेंट पे गिरा दिया है। इससे पहले जब जो 3 रुकनी बेंच का फैसला आया था उसकी भी तौसीक पार्लियामेंट से करवाई गई थी। और मैं आपको एक बड़ी खबर दे दूं
کہ وہ جو 42 ارکان نے سائن کیے تھے، دستخط کیے تھے، ایک مسترد کیا تھا اس فیصلے کو 3 رکنی بینچ میں، اس میں 5 سے 6 لوگوں کے دستخط جعلی ہوئے ہیں۔ اللہ جانے وہ کس نے دستخط کیے، سارا معاملہ جو قومی اسمبلی کے سپیکر ہیں ان پر آتا ہے، ان کی سربراہی میں اجلاس ہو رہا تھا۔ تو اس سارے معاملے میں رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ وزیر اعظم کو بلائے گی تو وہ کہہ دیں گے کہ حکومت کابینہ ہے، کابینہ نے معاملہ پارلیمنٹ کو بھیجا۔ ہم تو کہتے ہیں سپریم کورٹ پوری پارلیمنٹ کو بلا کر نااہل کر دے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان 25 مئی کی الٹیمیٹم نہ دیتا تو ہم اسمبلی تحلیل کرنے کا فیصلہ کر چکے تھے، لیکن عمران خان نے ضد دکھائی تو ہم نے کہا چلو ایسے تو ایسے صحیح۔ اور نواز شریف کا فیصلہ تھا کہ حکومت چھوڑیں، الیکشن میں جائیں۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ اگر عمران خان یہی رویہ رہا تو ہم 8 اکتوبر کو بھی انتخابات نہیں کروائیں گے، اور اگر وہ نہ بھی کہتے تو پتہ تھا کہ وہ انتخابات انہوں نے نہیں کروانے اور وہ 2 سال تک انتخابات نہیں کروائیں گے۔ پیچھے بہت سی خبریں آتی رہی، ہم نے آپ کو رپورٹ کیا کس طرح ڈان نیوز کے جو واشنگٹن ڈی سی کے اندر ان کے بیورو چیف ہیں، انہوں نے ایک امریکی صحافی کو میسج کیا، خاتون تھیں، اور ان خاتون نے وہ میسج جا کر اپنی ٹویٹ کے اندر پیسٹ کر دیا کہ کس طرح پلاننگ چل رہی ہے کہ 2 سال تک مزید حکومت کو لٹکایا جائے اور حالات بہتر ہونے پر پھر انتخابات ہوں گے۔ اور اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ جب سہیل وڑائچ سے سوال کیا گیا ایک اہم ترین پروگرام کے اندر جناب جیو کے اینکر شاہزیب خانزادہ نے، اور ان سے پوچھا کہ آپ کو کیا لگتا ہے انتخابات ہوں گے یا پیسے دیے جائیں گے، حکومت پیسے دے گی، تو انہوں نے کہا پیسے دینے ہوتے وہ دے دیتے، پیسے نہیں دینے معاملہ ہونا ہی نہیں ہے۔ اور سارا کا سارا معاملہ اس حکومت نے پارلیمنٹ پہ ڈال دیا ہے، اور جو سپریم کورٹ ہے وہ اتنی اس وقت طاقتور نہیں ہے جس طرح کے حالات اس وقت نظر آ رہے ہیں کہ وہ پوری پارلیمنٹ کو اڑا دے، سب کو نااہل کر دے، وزارت خزانہ کے اندر جو لوگ آ رہے ہیں ان کو بلائے یا وزیر خزانہ کو اڑائے، وزیر اعظم کو اڑا دے۔ تو اس وقت حالات تھوڑے خراب ہیں، کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو میٹنگ تھی اس دوران بھی لگتا ہے ان پر پریشر نہیں ڈالا گیا، اسی لیے حکومت ریلیکس ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود ابھی تک کوئی نام و نشان نہیں ہے، تاریخ گزر گئی، پیسے نہیں جاری کیے گئے، اور جس حد تک جانا پڑے گا حکومت فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ جائیں گے، حالات سے ایسا لگ رہا ہے۔ اور جس طرح پارلیمنٹ پہ سارا مدعا ڈالا جا رہا ہے، کابینہ سے منظوری لی گئی، اور پھر اس کے بعد جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جو فیصلے لیے جا رہے ہیں، جس طرح سیکرٹری خزانہ نکل گئے، جو کیبنٹ سیکرٹری ہیں وہ بھی ہاتھ نہیں آ رہے، اور اس سارے معاملے میں اقدامات جو شروع ہو چکے ہیں حکومت کی جانب سے، لگ ایسا رہا ہے کہ انتخابات نہیں کروانے والے اگلے 2 سال تک۔ اور یہ انہوں نے ایسا کیا کہ جو پارلیمنٹ میں سارا معاملہ ڈالا ہے کہ یہ معاملہ آئندہ جو قانونی چیزیں دیکھی جائیں، جو قانونی پیچیدگیاں، آئینی پیچیدگیاں پیدا کی جا رہی ہیں، 2 ہفتے تک مزید معاملہ لٹکایا جائے گا اور اس کو بڑھاتے بڑھاتے 14 مئی تک لے جایا جائے گا۔ انتخابات نہیں ہوں گے، سپریم کورٹ زیادہ زیادہ کیا کرے گی؟ کر بھی سکتی ہے، نہیں بھی کر سکتی۔ حالات بھی کچھ ایسے ہیں کہ جج صاحبان کی جو ڈویژن نظر آتی ہے، جسٹس مندوخیل، منصور علی شاہ، اور پھر یہ قاضی فائز عیسیٰ کا اختلافی نوٹ آنا، اور پھر حکومت کا کہنا کہ اقلیتی فیصلہ، اور پھر قاضی فائز عیسیٰ کا پارلیمنٹ کے اندر جانا، ایک سائڈ پہ زرداری صاحب ہیں، ایک سائڈ پہ میمو گیٹ والے زرداری صاحب ہیں، تو دوسری جانب وہ حدیبیہ ملز والے کیس کے اسحاق ڈار ہیں، اور اس سارے معاملے کے اندر چیزیں کافی گڑبڑ نظر آتی ہیں۔ یہ معاملہ کیا ہے، اس سارے معاملے پر آئندہ دنوں میں کیا فیصلے آتے ہیں، اور کل سپریم کورٹ کیا اس سارے معاملے میں ایکشن لیتی ہے، اس سارے معاملے میں آپ کو ہم سارا معاملے کو ڈسکس کریں گے، آپ تک اپڈیٹ پہنچائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ نے کے بعد